बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। मैं फ़कीर क़ादिरी गदाए चिश्ती मोहम्मद इमरान रज़वी कोलकाता। दलाइलुल खैरात शरीफ के पढ़ने के हवाले से 3 औक़ात मशाइख़ से मनक़ूल हैं। एक फ़जर के बाद, दूसरा ज़ुहर के बाद और तीसरा असर के बाद। और मुख्तलिफ़ क़िस्म के मशाइख़ को पढ़ने के बाद, उनके सवाने और शब व रोज़ के मामूलात को पढ़ने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि ये तीनों वक्त ही अहम हैं। यानी ये तीनों औक़ात में दलाइलुल खैरात शरीफ का पढ़ना साबित है और मशाइख़ के मामूलात में आज भी है और कल भी रहा था, आज भी है और इंशाअल्लाह सुबह क़यामत तक दलाइलुल खैरात शरीफ के पढ़ने का सिलसिला जारी रहेगा। मग़रिब या इशा के बाद का मामूल बहुत कम सुनने और देखने को मिला है। ज़्यादातर जो सही वक्त इसका है वो फ़जर, ज़ुहर या असर के बाद। अब इन तीनों वक्तों में किसी वक्त को किसी वक्त पर कोई फ़जीलत नहीं है। यानी दलाइलुल खैरात शरीफ के पढ़ने के हवाले से ऐसा नहीं कि आप फ़जर के बाद पढ़ेंगे तो फ़जीलत ज़्यादा है या ज़ुहर के बाद कम है या ज़्यादा है या असर के बाद उससे ज़्यादा है या कम है, ऐसा कुछ नहीं। लिहाजा किसी भी वक्त पढ़े कोई हरज नहीं है। बहुत सारे अहबाब जिन्होंने फ़कीर से इसके पढ़ने की इजाज़त ली है वो ये सवाल करते हैं कि इसको किस वक्त में पढ़ा जाए, तो उनके लिए भी है और जो लोग इसका विर्द या वजीफ़ा करते हैं या करना चाहते हैं, कहीं से इजाज़त है, उन सब के लिए है कि इसके पढ़ने का ये 3 वक्त है और इन तीनों वक्तों में किसी भी वक्त आप इसके लिए मुतय्यन कर लें और उस वक्त पढ़ें। हाँ, फ़कीर का तजुर्बा अरसा 20-21 साल से ये है कि बिहम्दिही तबारक व तआला व बेफ़ज़लिही तआला व बेकरमिही तआला के 20-21 साल के अरसे से मुसलसल बिला नागा दलाइलुल खैरात शरीफ का विर्द करता आ रहा हूँ। और मैंने जो इसके इन 3 वक्तों में पढ़ने की तासीरें ख़ुद अपने तजुर्बे से मालूम की हैं वो ये है कि फ़जर की नमाज के बाद अगर आप पढ़ेंगे तो ये दीनी मुहिम्मात के लिए, दीनी उमूर में कामयाबी के लिए इक्सीर है। अगर आप रोज़ी में बरकत के लिए, उसअत रिज़्क़ के लिए, कारोबारी तरक्की के लिए पढ़ना चाहते हैं तो ज़ुहर की नमाज के बाद पढ़ें। ज़ुहर की नमाज के बाद पढ़ेंगे तो रिज़्क़ में, माल व दौलत में इजाफ़ा होगा। और असर की नमाज के बाद पढ़ेंगे तो अल्लाह व रसूल के इश्क़ में इजाफ़ा होगा और मुताले का शौक़ पैदा होगा, यानी दीनी कुतुब के मुताले का शौक़ पैदा होगा। अब ये तीनों जो ख़ासियत मैं बता रहा हूँ ये मैं अपने तौर पर बता रहा हूँ। मुमकिन है कि अगर कोई दूसरा पढ़े तो यानी बहुत सारे लाखों करोड़ों लोग पढ़ रहे हैं तो उनके लिए तासीरें अलग हों, लेकिन मैं अपने तजुर्बे से ये बात बताता हूँ। और मैंने कई अहबाब से जो लोग इसके पढ़ने वाले हैं उनसे ये बातें शेयर की तो उन्होंने भी मेरी इस बात की तस्दीक की। इस वजह से मैं इसको फ़ायदे के तौर पर मैं आप हज़रात की खिदमत में ये बातें रख रहा हूँ कि अव्वल तो ये समझ लें कि दलाइलुल खैरात शरीफ ये दीनी और दुनियावी तमाम उमूर के लिए, हर मकसद व हाजत के लिए, दीन और दुनिया में कामयाबी के लिए, आखरत की फ़लाह व बहबूदी के लिए, मतलब कि हर चीज़ के लिए है। तो इसको आप पढ़ेंगे तो तमाम तर इसके जो ख़वास है, जो इसके बरक़ात है, उसका हुसूल तो होगा ही, लेकिन ख़ास तौर पर जो इन तीनों वक्तों में पढ़ने का जो आप मामूल बनाएंगे तो जो तासीर का वो पहलू जिसका मैंने ज़िक्र किया कि फ़जर के बाद पढ़ेंगे तो दीनी मुहिम्मात में कामयाबी मिलेगी और ज़ुहर के बाद पढ़ेंगे तो कारोबार में तरक्की होगा और असर के बाद पढ़ेंगे तो अल्लाह और रसूल के इश्क़ में इजाफ़ा होगा। तो आप इन वक्तों में अगर आप मामूल बनाएंगे ना तो इंशाअल्लाह ताला आपको तासीर का ये पहलू ज़्यादा नुमाया दिखेगा। तो इस तरीक़े से आप, अच्छा, ये जो मैंने 3 वक्तों में इसको पढ़ा है
تو ایسا نہیں کہ میں نے اس کی تاثیریں معلوم کی پھر اس کو پڑھنا شروع کیا، نہیں، بلکہ 20 سال کے عرصے سے پڑھ رہا ہوں، 21 سال کے عرصے سے، تو کبھی کسی وقت اوراد و وظائف کو شفٹ کبھی آگے کر لیا، کبھی پیچھے کر لیا، کبھی عصر کے بعد، کبھی ظہر کے بعد، تو کچھ سال عصر کے بعد کا معمول رہا ہے، چند سال ظہر کے بعد کا معمول رہا ہے، بہت سالوں تک فجر کی نماز کے بعد، جیسے اب جو ہے زیادہ تر نماز فجر کے بعد، اور آج بھی یہی ہے کہ اگر فجر کے بعد نہ ہو پائے تو ظہر یا عصر کے بعد بہرحال پڑھ لیتا ہوں۔ تو یہ تاثیریں ہم نے اپنے تجربے سے معلوم کی ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جو لوگ دلائل الخیرات شریف کا ورد کرتے ہیں، میری اس بات سے وہ محظوظ ہوں گے، تو فقیر کو دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ چراغ حصار و رد سحر کا تعارف۔ بعونہ تعالی یہ چراغ مفید ہے رد سحر ہمہ اقسام و دفع بندش و حصار مکان کے لیے، ہر قسم کے علوی و سفلی سحر جادو کی کاٹ اور ہر طرح کی بندش کی توڑ کے لیے روشن کرتے ہیں، اور چراغ رد سحر کے طاقتور موکلین سحری و جادوئی طلسمات کو باذن اللہ باطل کر دیتے ہیں، خواہ وہ قبرستان میں دفن ہو یا شمشان میں گڑا ہو۔ شیاطین جو سحر کے ذریعے مسلط کرائے جاتے ہیں، ان سب کا صفایا اس بابرکت چراغ کے موکلین کے ذریعے سے ہو جاتا ہے۔ یہ چراغ جس مکان میں روشن ہوگا وہاں کسی قسم کا سحر اور اثر باقی نہیں رہ سکتا۔ ایک ایک شیطان کو جو جادو کرنے والے بھیجتے ہیں مکان سے کھدیڑ دیا جاتا ہے، اور چراغ کے مسلسل روشن ہونے کی وجہ سے موکلین ارضی و سماوی کا ایک روحانی حصار اس مکان یا مریض کے گرد قائم ہو جاتا ہے، جو کسی بھی قسم کے سحری شیاطین کو مکان یا مریض کے قریب نہیں آنے دیتے۔ اس چراغ سے جادوگروں اور دشمنوں کے ممکنہ حملوں کو بھی روکا جا سکتا ہے۔ مثلاً جب آپ کو یقین ہو کہ کوئی آپ پر یا آپ کے گھر پر دشمنی کی وجہ سے شیطانی عمل کرائے گا، تو ایسے وقت میں یہ چراغ ایک مضبوط روحانی ڈھال کا کام دے گا۔ چراغ رد سحر سے ہمہ اقسام کے سحر کی کاٹ اور اس کا علاج ممکن ہے، مثلاً سحر تفریق، سحر المرض، سحر الوسواس، سحر حواتف، سحر تعطیل الزوج، سحر تخیل، سحر تحریش الشیاطین، سحر المحبت، سحر الربط، سحر نظیف، سحر خمول، سحر جنون وغیرہ وغیرہ۔ چراغ رد سحر ایسے مریض کو بھی نافع ہے جس پر کسی عمل کی رجت ہوئی ہے اور وہ اس کی وجہ سے مختلف قسم کی بیماریوں اور پریشانیوں کا شکار ہے، اور اس چراغ سے ایسے مریضوں کا علاج بھی ممکن ہو جاتا ہے جن کو علاج کے طور پر تعویذ وغیرہ پہنانا اور پلانا مشکل ہوتا ہے۔ یہ چراغ مرد و عورت ہر کوئی روشن کر سکتا ہے۔ اس دوران کسی قسم کا کوئی پرہیز نہیں، بس جگہ اور وقت کی پابندی کے ساتھ چراغ روشن کرنا چاہیے تاکہ معالجات یعنی روحانی معالجات مکمل ہو سکے۔ اس چراغ کے روشن کرنے کی ترکیب چراغ کے ساتھ دی جاتی ہے۔ ہمارے یہاں یہ چراغ اوقات مخصوصہ میں نہایت اہتمام کے ساتھ تیار کیا جاتا ہے۔ اس چراغ کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ سحر جادو کے علاج کے ساتھ ساتھ یہ چراغ حصار مکانوں، دکانوں، کارخانہ کا بھی کام دیتا ہے، گویا ایک شاندار آلہ حصار و حفاظت بھی ہے اور موجب خیر و برکت بھی ہے۔ یہ فقیر قادری کا ایک روحانی صدری تحفہ ہے احباب و متعلقین اور روحانی عاملین اور معالجین کے لیے بعونہ و بفضلہ تعالی۔ اور انشاءاللہ تبارک و تعالی ہماری کوشش یہ بھی رہے گی کہ اس شرف آفتاب میں یہ چراغ جس قدر زیادہ تیار ہو سکے وہ بھی کر لیں گے، اور ویسے بھی یہ ہر ماہ یہ چراغ تیار ہوتا ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔